लेकिन जो मुसाफिर है ना, वो सही बुखारी के अंदर तो 19 दिन का जिक्र आया है, जो सबसे मजबूत कौल है वो तो यही है। लेकिन उमूमन जब हम सफर में रोजे से मुताल्लिक पूछ रहे होते हैं, उसमें तो सब के सब लोग मुसाफिर ही होते हैं, क्योंकि जो ट्रांजिशन पीरियड है, मसलन आप कराची से फैसलाबाद अगर आए हैं सपोज 3 महीने के लिए, रोजा तो आपके लिए इशू उस वक्त है जब आप कराची से फैसलाबाद का दरमियानी सफर इख्तियार कर रहे हैं। अच्छा, तो यकीनन वो तो आप मुसाफिर ही हैं, क्योंकि मुसलसल ट्रांजिशन पीरियड में आप किसी एक जगह तो आप 19 दिन के लिए रुक भी नहीं रहे, तो इस दौरान आप अपना रोजा छोड़ सकते हैं। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्लाह से दुआ करते हैं आप लोग खैरियत से होंगे। सफ़र में रोज़ा रखना हराम। रमज़ान का रोज़ा सफ़र में रखना कोई सवाब का काम नहीं, कसर नमाज का सही तरीका। तो इस वीडियो में जो है अली मिर्ज़ा ने रोज़ा जो सफ़र में रखने का मामला रखा है कि कितने दिन तक का आपका जो सफ़र होता है वो उसको सफ़र माना जाएगा और कितने दिन के बाद जो है उसको जो है सफ़र नहीं माना जाएगा। तो उससे रिगार्डिंग कुछ बातें जो है बताया है और कसर नमाज का भी तरीका जो है वो भी बताया है। तो अगर रमज़ान मुबारक का महीना आ रहा है और आप अगर सफ़र करने वाले हैं तो आपके लिए ये वीडियो देखना बहुत इम्पोर्टेंट होगा, क्योंकि हर इंसान सफ़र में अगर निकलता है तो उसको चाहिए कि अच्छे तरीके से पहले तहकीक कर ले और तहकीक करने के बाद सफ़र करें, तो वो ज़्यादा बेहतर होगा कि आपका जो भी रोज़ा नमाज जो भी है वो सुन्नत तरीके से वो जो है होगा। तो अल्लाह से दुआ करते हैं कि अल्लाह हम सबको सुन्नत तरीके पर चलने की तौफीक अता फरमाए, आमीन सुम्मा आमीन। 19 दिन यानी आप 19 दिन दरमियाने सफर जी, दरमियाना जो सफर है वो तो आप है ही मुसाफिर है ना। मैं वो बात कर रहा हूँ कि जो 19 दिन के लिए आप अगर कहीं जाए ना, 19 दिन से ज्यादा के लिए, तो आप वहां पे मुकीम है, ठीक है ना। तो फिर वहां पे जब आप पहुंच गए वहां तो आपने रोजे रखने ही है ना। मैं रास्ते की बात कर रहा हूँ कि ये जो तरद्दुद होता है ना रोजा छोड़ने वाला, वो तो रास्ते में है ना। जब आप स्टेबल कंडीशन में बैठे हैं, भले 5 दिन के लिए भी गए हुए हैं, मतलब मैं यहाँ से 5 दिन के लिए कराची चला जाता हूँ, तो मुझे तरद्दुद तो यहाँ से कराची पहुंचने में है। जब मैं कराची जाके पहुंच गया अपने घर में 5 दिन के लिए हूँ, भले मैं मुसाफिर हूँ, मैं चाहूँ तो रोजा छोड़ भी सकता हूँ, लेकिन बाद में भी तो मुझे ही रखने हैं। तो मुझे क्या मसला है कि मैं रोजा न रखूं, क्योंकि बाद में तो मुझे बड़ी तकलीफ है रखने में। उस वक्त तो एक माहौल बना होता है, लेकिन सफर के दौरान वो मुशक्कत वाला काम है। वो बुखारी मुस्लिम में हदीस है, नबी अलैहिस्सलाम एक जगह से गुजरे, आपने देखा कि एक शख्स के ऊपर लोगों ने साहिबान के जरिए साया किया हुआ है। तो आपने फरमाया इसे क्या हुआ है, सब लोग इसकी खिदमत में लगे हैं। तो अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम को बताया गया कि इसने तो रोजा रखा है। तो आपने फरमाया इसने रोजा रख के सबको एक तकल्लुफ में डाला हुआ है, तो सफर में रोजा रखना कोई नेकी का काम नहीं है। अच्छा, ये आपने उस मौके पे इरशाद फरमाया। अच्छा, इससे बाद लोगों ने ये रिजल्ट निकाल लिया कि सफर में रोजा रखना हराम है, क्योंकि हुजूर ने तो कंडेम किया। लेकिन मुस्लिम शरीफ में हदीस मौजूद है, एक सहाबी ने पूछा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ये कुरान पाक में तो अल्लाह ताला ने कहा है कि मुसाफिर भी और मरीज रोजा जो है वो मौकूफ कर सकता है बाद के दिनों के लिए, तो क्या मैं सफर में रोजा फिर ना रखूं? तो आपने फरमाया ये एक रुखसत है, चाहो तो ले लो और रखना चाहते हो तो रख लो। अब डिपेंड करता है ना कि वो सफर किस नौइयत का। मसलन आजकल जो सफर है, मैं ऑलमोस्ट 15 साल तक एक ऐसे रूट पे सफर करता रहा हूं, इस्लामाबाद से जेलम और जेलम से इस्लामाबाद के। मेरे हर रमजान के 8 रोजे तो सफर में आते थे। अच्छा, लेकिन मैं अगर वो 8 छोड़ूं तो शवाल में तो मुझे ही रखने हैं। लेकिन मुझे क्या तरद्दुद है, मैं यहाँ से आईएस में बैठता हूँ, 2 घंटे बाद जाके उतर जाता था। वो 2 घंटे की तकलीफ जो आजकल एज सच कोई तकलीफ नहीं जीटी रोड के ऊपर, और अगर है इस वाले में है जिससे हम आए हैं, लेकिन वो अगर आपको फील हो रही है तो ठीक है, छोड़ दो, आपका राइट है, ऑप्शनल है। आप ये भी नहीं, आप इवन अगर हवाई जहाज के जरिए भी सफर करते हैं तब भी आप रोजा छोड़ सकते हैं, वो शरीफ हुक्म कोई नहीं बदल सकता, रख भी सकते हैं। अच्छा, बुखारी मुस्लिम में एक हदीस है कि नबी अलैहिस्सलाम एक सफर के दौरान थे, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चंद साथियों ने रोजा रखा हुआ, चंद ने छोड़ दिया। जब इफ्तार का वक्त आया तो जिन्होंने रोजा रखा था वो तो सारे लेट गए, उनमें तो हिम्मत ही ना रही, और जो बगैर रोजे वाले थे उन्होंने खैमे लगाए, उनके इफ्तार का बंदोबस्त किया। उसमें नबी अलैहिस्सलाम ने वर्डिक्ट दी कि आज रोजा ना रखने वाले रोजा रखने वालों पर बाजी लेंगे। ये हदीस बुखारी में भी है और मुस्लिम के अंदर। अच्छा, आपने रोजा रखा, उस वक्त तो बड़ी हिम्मत से रख लिया, बाद में अंदाजा हो कि यार मैं तो ये चला ही नहीं सकता। तो बुखारी मुस्लिम में हदीस है कि नबी अलैहिस्सलाम जब फतेह मक्का के लिए निकले तो असर के वक्त में जाके आपने एलानिया सहाबा को जमा किया और यूं प्याला फजा में बुलंद किया
اور روزہ اپنا توڑ دیا عصر کے وقت, حالانکہ پیچھے 2.5-3 گھنٹے ہی رہ گئے تھے, اور آپ نے فرمایا کہ سب لوگ روزہ توڑ دو, کیونکہ آگے جنگ ہونے والی تھی. مطلب یہ روزہ اگر نہ توڑتے انہوں نے کیا لڑنا تھا آگے. کچھ لوگوں نے کہا کہ خیر ہے 2-2.5 گھنٹے ہم نکال ہی لیں گے, تو روزہ ہم نہ ہی توڑے. تو نبی اسلام فرمایا کہ وہ میرے نافرمان ہیں جنہوں نے روزہ نہیں توڑا, پھر سب نے توڑ دیا روزہ. اچھا, اس حدیث سے یہ پتا چلا کہ مسافر نے اگر ہمت کر کے روزہ رکھ لیا اور بعد میں اسے اندازہ ہوا کہ میں نبھا نہیں سکوں گا, تو وہ توڑ بھی دے, توڑ سکتا ہے, اور کفارہ بھی کوئی نہیں, صرف ایک روزے کی قضا دے گا جو اس کو. اس پہ یہ نہیں ہوگا کہ آپ 60 روزے اس نے رکھنے ہیں. اس سفر میں ایک اللہ تعالیٰ نے ایک گنجائش رکھی ہے. ٹھیک ہے, سنن نسائی میں ایک حدیث ہے, سیدہ عائشہ کہتی ہیں کہ ایک سفر کے دوران رمضان کا مہینہ تھا, نبی الاسلام نے روزہ چھوڑ دیا اور میں نے رکھ لیا. نبی الاسلام نے قصر نماز پڑھی اور میں نے پوری نماز پڑھی. جب واپسی پہ ہم گھر پہنچے تو میں نے کہا یا رسول اللہ, میں نے تو نماز بھی پوری پڑھی, میں تو خیمے میں تھی, تو عورت میں تو جماعت واجب نہیں ہے, اور میں نے تو روزہ بھی رکھا آپ نے. تو آپ نے فرمایا احسنتی یا عائشہ, تم نے بہت اچھا کام کیا, یعنی اگر تم چلا سکتی تھی تو, اور مجھ پہ بھی کوئی ملامت نہیں ہے, میں نے بھی اللہ کی رخصت سے فائدہ اٹھایا. یہ سنن نسائی کی حدیث اس بات پہ ثبوت ہے کہ روزہ دار اگر سفر میں روزہ رکھ لے تو اچھا کام ہے اگر وہ نبھا سکتا ہے, اور نماز بھی اگر پوری پڑھنا چاہتا ہے تو پڑھ لے. یہ قصر واجب نہیں ہے, آپشنل ہے. آپ قرآن میں بھی الفاظ یہ ہیں کہ کوئی حرج نہیں اگر تم سفر میں قصر کر لو, البتہ قصر کریں تو زیادہ پریفریبل بہتر ہے. اچھا, یہاں پہ روزے سے اور سفر سے جڑے ہوئے 2 مسائل ہیں. مختلف مکاتب فکر کلومیٹرز کو مختلف تعداد میں بتا رہے ہوتے ہیں, اصل معیار اور وہ تعین کیا ہے, کتنے کلومیٹرز ہے آج کے زمانے میں جہاں سفر ہوتا ہے؟ دیکھیں جو مسلم شریف میں ہے نا, وہ 3 فرسخ کا ذکر ہے, جو 9 میل بنتے ہیں, عربک میل. یہ میل کا لفظ عربک سے انگلش میں گیا ہوا ہے. صحیح مسلم میں میل کا لفظ موجود ہے, عربک سے انگریزی میں گیا تو یہ مائل بن گیا, کیونکہ پہلے ہم دنیا کو رول کرتے تھے تو ہمارے جو ٹرمز ہیں وہ ایکسپورٹ ہوتی تھی. ٹھیک ہے, تو وہ نوٹیکل مائلز بنتے ہیں آلموسٹ 1.8 کلومیٹر. جو عربک مائل ہے نا وہ ہمارے آلموسٹ 1.8 یعنی 2 کلومیٹر راؤنڈ آف کر لیں تو یہ تقریباً 20 کلومیٹر. 20 کلومیٹر شہر سے باہر اگر آپ نکلے تو آپ مسافر ہیں. اچھا, شہر کی حدود سے باہر, ہاں, یا اپنے گھر سے باہر؟ نہیں, شہر کی حدود سے باہر, یہ شرط ہے. کراچی والا 3 گھنٹے بھی اندر گھومتا رہے وہ مسافر نہیں ہوگا, وہ فیسلٹی ویل نہیں کر سکتا. لیکن یورپ امریکہ میں اکثر بھائیوں سے کہتا ہوں کہ آپ لوگ تو سب ویز کے ذریعے روزانہ 25, 30, 40 کلومیٹر سفر کرتے ہیں, تو آپ روزانہ نمازیں قصر بھی پڑھیں, نمازیں جمع بھی کریں, اور روزہ بھی اگر آپ چھوڑنا چاہتے ہیں چھوڑ دیں, لیکن بعد میں تو آپ کو رکھنا پڑے گا. تو روزہ تو آپ رکھتے رہے, ظاہر ہے موسم بھی وہاں پہ ٹھنڈا ہوتا ہے, اتنا ایشو نہیں ہوتا. لیکن یہ فیسلٹی آپ کے پاس کتنی ہے کہ آپ روزانہ نمازوں کو جمع کریں, 2 زور اور 2 اثر اکٹھی پڑھ لیں, اور سنت بھی ہو جائے گی پوری, اور آپ کے لیے کتنی بڑی فیسلٹی ہے. تو آپ کو مسلم کی وہ حدیث یاد آ جائے گی کہ جو ابن عباس نے کہا تھا کہ نبی الاسلام نے فرمایا, یعنی تاکہ امت کے لیے آسانی ہو جائے اور اس میں کوئی تنگی باقی نہ رہے, نبی الاسلام نے اس لیے نمازوں کو جمع کیا. بے شک ایسا ہی ہے. یہ تو آپ نے سفر کی مسافت کو بتا دی ہے, کلومیٹرز بھی اندازاً پتہ لگ گیا. جی 20 کلومیٹر. بہتر ہو گیا. اب ایک انسان سفر کا ارادہ کرتا ہے, یعنی میں کراچی کے دروازے پہ کھڑا ہوں, میں نے حیدرآباد یا فیصل آباد کی طرف آنا ہے, تو اس وقت جو نماز کا وقت ہے نا اس کو بھی قصر کروں گا, یا میں جب 20 سفر جاؤں گا اور 20 کلومیٹر کراس کر لوں گا تب مجھ پہ قصر؟ نہیں, جیسے ہی آپ نے اپنا شہر چھوڑ دیا نا, اچھا, تو آپ نے سفر کی کیٹیگری میں فال کر گئے. اس کا ثبوت یہ ہے کہ بخاری میں ہے کہ مولا علی علیہ السلام جب واپس آتے تھے سفر سے تو صحابہ کہتے ہیں کہ کوفے کی باؤنڈری میں داخل ہونے سے پہلے ہم کوفے میں اپنے گھروں کو دیکھ رہے ہوتے تھے, اور حضرت علی کہتے تھے نمازیں یہیں پہ ہم قصر کر کے پڑھتے ہیں, اللہ کی فیسلٹی سے فائدہ اٹھاتے ہیں. ٹھیک ہے, تو وہ باؤنڈری پہ پڑھتے تھے. یہ کوئی ایب والی چیز نہیں ہے. میں کئی بار جب اسلام آباد سے جیلم آتا ہوں تو میں جیلم کا جب وہ ایریا سٹارٹ ہونے لگتا ہے تو اس سے پہلے ہی نماز قصر ادا کر لیتا ہوں. میں کہتا ہوں مولا علی کی سنت پہ میں نے عمل کیا کہ آپ نے کوفے کے آپ کو گھر بھی نظر آ رہے ہوتے تھے, آپ کہتے تھے ہم اللہ کی فیسلٹی سے. اچھا, اس سے یہ بھی پتا چلا کہ اگر ٹائم باقی بھی ہو تب بھی آپ یہ فیسلٹی ویل کر سکتے ہیں, باؤنڈری سے باہر ہے. ورنہ تو یہ ہو کہ ہم تو یہ مشورہ دیں کہ حضرت کار پہنچ ہی گئے ہو تو پوری پڑھو, لیکن انہوں نے کہا نہیں ہم اللہ کی فیسلٹی سے فائدہ اٹھائیں. ٹھیک ہے. اچھا, کچھ مساجد بھی ایسی ہیں جہاں پہ چاہیں تو ویسے آپ قصر کر ہی نہیں سکتے. مسجد حرام کے بارے میں بھی ایسی ہے کہ وہاں پر آپ کو پوری نماز پڑھنی ہے؟ نہیں, ایسی کوئی بات نہیں ہے. سفر کے احکام تو جنرل ہے. اچھا, یہ مسجد الحرام کے بارے میں پتہ نہیں کیا کیا متس مشہور ہے. ایک اتنی بڑی مت ہے کہ جی وہاں آپ نمازی کے آگے سے بھی گزر سکتے ہیں. استغفر اللہ. وہ کہتے ہیں نہیں جی وہ دیکھیں بڑی مسجد ہے تو آپ نمازی کے آگے سے بھی گزر. اگر نمازی کے آگے سے گزرنے کا کوئی ایشو ہوتا تو نبی اسلام سترے کا حکم فرماتے. سترا رکھنا تو ضروری ہے.
तो वहां पे लोग बेधड़क नमाजियों के आगे से गुजर होते हैं। एक सिर्फ एक एक्सेप्शन दी जा सकती है कि जो तवाफ़े काबा करने वाले लोग हैं ना, वो ऑलरेडी एक इबादत में इन्वॉल्व है, उनकी तो मजबूरी है कि उन्होंने वो चक्कर काटना है। अब जो नमाजी उनके आगे आके नमाज पढ़ रहे हैं ना और उसके आगे से तवाफ़े काबा वाले गुजर रहे हैं, वो नमाजी को एहतियात करनी चाहिए। हम तो जितना अरसा जब कभी भी गए, मैं तो अपनी वाइफ को सामने बिठाता था, पीछे 2 नफिल पड़े जो तवाफ वाले होते थे, फिर मैं बैठ जाता था सुतरा बन के। तो सुतरे का तो आपने एहतमाम खुद करना है। और ये भी गलत मशहूर है कि 2 सफों के बाद आप गुजर सकते हैं। अच्छा, नहीं गुजर सकते। अगर 2 सफों के बाद गुजर सकते होते तो नबी इस्लाम सुतरे का क्यों बताते? एक ज़ईफ रवायत है अबू दाऊद में, उसमें भी अल्फाज है कि एक शख्स पत्थर उठाए और पूरा जोर लगा के फेंके, जितनी दूर जाके गिरे उसके आगे से नमाजी गुजर सकता है। तो फिर भी ये हदीस ज़ईफ होने के बावजूद भी किसी काम की नहीं है, तो आप नमाजी के आगे से गुजर ही नहीं सकते बगैर सुतरे। बेहतर हो गया।